वेलकम टू माय यूनिट। क्वांटिटीज के बारे में पढ़ेंगे, फिजिकल क्वांटिटीज की टाइप्स पढ़ेंगे, इंटरनेशनल यूनिट्स जिसको शॉर्टकट या यूनिट्स क्या होते हैं इनके बारे में बात होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमने पिछले लेक्चर में फिजिक्स और उसकी टाइप्स के बारे में पढ़ा था, तो आज के लेक्चर के बारे में आपको थोड़ा सा मुख्तसर रिव्यू दे देता हूं कि आज हम क्या पढ़ेंगे। आज हम फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में पढ़ेंगे। फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं तिबई मिकदारें, यानी कि काबिले पैमाइश मिकदारें। इसके बाद हम फिजिकल क्वांटिटीज की टाइप्स पढ़ेंगे। तो इसकी बेटा 2 टाइप्स होती हैं। पहली टाइप है बेस क्वांटिटी, यानी कि बुनियादी मिकदारें, और उसके बाद होती है डेराइव्ड क्वांटिटीज, यानी कि माखूज मिकदारें। इसके बाद हम पढ़ेंगे सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट्स, जिसको शॉर्टकट एसआई यूनिट कहते हैं कि ये एसआई यूनिट क्या होते हैं, ये कितने होते हैं, ये क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं, या एसआई यूनिट्स को इस्तेमाल करने की जरूरत क्यों पेश आती है। इसके बाद हम पढ़ेंगे बेस यूनिट्स क्या होते हैं, यानी कि हमारे पास बुनियादी यूनिट्स क्या होते हैं, इनके बारे में बात होगी। और इसके बाद हम पढ़ेंगे डेराइव्ड यूनिट्स, यानी कि माखूज यूनिट्स हमारे पास कौन से होते हैं। इंशाल्लाह आज के इस लेक्चर में मैं आपको तफसील के साथ ये तमाम चीजें समझाऊंगा। अगर आप में से किसी को कोई बात समझ ना आए तो आप कमेंट में राब्ता कर लिया करें, वहां पे व्हाट्सएप नंबर मौजूद होता है। तो चलें स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को तफसील से। तो सबसे पहले आज हमारा टॉपिक है फिजिकल क्वांटिटीज, यानी कि तिबई मिकदारें। तो बिल्कुल स्टार्ट में इसकी है डेफिनेशन कि तमाम काबिल पैमाइश मिकदारों को तिबई मिकदारें कहते हैं। इंग्लिश में होगी कि ऑल मेजरेबल क्वांटिटीज आर कॉल्ड फिजिकल क्वांटिटीज। जैसा कि लंबाई हो गई, मैस हो गया, वक्त हो गया, टेम्परेचर। आप लंबाई के लिए कह सकते हैं कि 5 मीटर 10 मीटर कोई चीज़ है, मैस के लिए कह सकते हैं कि 10 किलोग्राम है, वक्त के लिए आप कह सकते हैं कि 6 सेकंड 10 सेकंड 12 सेकंड है, टेम्परेचर के लिए आप कह सकते हैं कितने सेंटीग्रेड है। तो जिन मिकदारों की पैमाइश हो सकती है वो तिबई मिकदारें कहलाएंगी, और जिनकी पैमाइश नहीं हो सकती वो गैर तिबई कहलाएंगी, जैसा कि मोहब्बत, नफरत या किसी किस्म का भी एहसास। तो इसके बाद हमारे पास तिबई मिकदारों की आगे 2 अक़साम होती हैं। पहली होती है बुनियादी मिकदारें और दूसरी होती है माखूज मिकदारें। तो बुनियादी मिकदारें यानी कि बेस क्वांटिटीज। तो बेस का मतलब होता है बुनियाद, यानी कि वो मिकदारें जिनकी बुनियाद पर दूसरी मिकदारें अखज़ की जाएं, बुनियादी मिकदारें कहलाती हैं। इनमें हमारे पास लंबाई, मैस, वक्त, इलेक्ट्रिक करंट वगैरह होता है। और माखूज यानी कि डेराइव्ड क्वांटिटीज़ वो होती हैं जो कि दूसरी मिकदारों से यानी कि बुनियादी मिकदारों से अखज़ की जाती हैं, तो इन्हें हम कहते हैं माखूज मिकदारें। तो इनमें फोर्स, वर्क, एनर्जी वगैरह शामिल होती हैं। तो सबसे पहले हमने पढ़ा कि तिबई मिकदारें कौन सी होती हैं। आगे उनकी 2 टाइप्स हैं, बुनियादी मिकदारें और माखूज मिकदारें। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक है कि यूनिट्स का इंटरनेशनल सिस्टम। जैसा कि आप जानते हैं कि हर कंट्री में हमारी मेजरमेंट्स होती हैं, तो हर कंट्री में मेजरमेंट का अलग स्केल अगर हो और अलग अगर यूनिट्स होते हों तो ये बहुत मुश्किल हमारे लिए हो जाएगा कि हम वहाँ पर जाकर मेजरमेंट करें। तो इसलिए साइंसदानों ने एक बार फैसला किया कि कोई ऐसा म्यार मुकर्रर कर लिया जाए जो कि हर कंट्री में अगर मैस है तो हर कंट्री में उसके लिए एक मखसूस अलामत दे दी जाए, अगर वक्त है तो वक्त के लिए, लंबाई है तो लंबाई के लिए, ताकि अगर हम जिस मुल्क में बात कर रहे हों तो हमें ये बात क्लियर हो जाए कि हम मैस की बात कर रहे हैं तो हमारा मैस का म्यार क्या होगा, अगर हम वक्त की बात कर रहे हैं तो हमारा वक्त का म्यार क्या होगा, और अगर हम लंबाई की बात कर रहे हैं तो हमारा लंबाई का म्यार क्या होगा। तो यहाँ आपकी डेफिनेशन होगी जो आपका यूनिट्स का इंटरनेशनल सिस्टम टॉपिक है, इसमें आपकी नीचे से ऊपर तीसरी लाइन आप करेंगे डेफिनेशन में। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि पैमाइशों पर पेरिस में मुनक़दा 11वीं जनरल कॉन्फ्रेंस में
پیمائش کا ایک ہمہ گیر نظام اپنایا گیا جسے یونٹس کا انٹرنیشنل سسٹم کہتے ہیں، یعنی کہ ورلڈ وائڈ یہ سسٹم ہے پوری دنیا میں۔ اب اس کے مطابق بات ہوگی، اگر 5 میٹر کی ویلیو جو پاکستان میں ہے وہی 5 میٹر کی ویلیو یو کے میں بھی ہوگی، اور 5 میٹر کی جو وہی ویلیو ہے وہ آسٹریلیا میں یا بنگلہ دیش میں بھی ہوگی۔ اس طرح جو ہمارے معیار ہیں، اس طرح جو ہمارے مقداریں ہیں، ان کے لیے جو ہماری سٹینڈرڈ ہیں وہ ایک جیسے ہو جائیں گے، جس سے ہمیں کسی بھی قسم کی کوئی مسٹیک میجرمنٹ کرتے وقت نہیں ہوگی۔ اس کے بعد آگے ہمارا ایک چھوٹا سا ٹاپک ہے، ایک بنیادی یونٹس۔ تو بنیادی یونٹ سے مراد ہوتا ہے بیس یونٹس۔ بیس یونٹس کون سے ہوں گے؟ تو وہ یونٹ جو بنیادی مقداروں کو بیان کرتے ہیں بنیادی یونٹس کہلاتے ہیں۔ تو جو ہمارے پاس ہر بیس کوانٹٹی ہوتی ہے اس کا ایک سسٹم انٹرنیشنل یونٹ بھی ہوتا ہے، جو کہ ہمارے پاس یہ 7 سسٹم انٹرنیشنل یونٹس ہوتے ہیں۔ انہی کے مطابق ہم اپنی ورلڈ وائڈ جو میجرمنٹس ہیں وہ ہم کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس سب سے پہلے آتی ہے لمبائی، اس کی علامت ہوتی ہے ایل یعنی کہ لینتھ۔ آگے جو اس کا سسٹم انٹرنیشنل یونٹ ہے وہ ہوتا ہے میٹر، جس کی علامت ہوتی ہے ایم۔ اس طرح میس کے لیے ہماری جو علامت ہے وہ ہے ایم، اس کا سسٹم انٹرنیشنل یونٹ ہوتا ہے کلو گرام، اور اس کی علامت ہوتی ہے کے جی۔ اسی طرح وقت کے لیے علامت ہوتی ہے ٹی ٹائم، اس طرح سسٹم انٹرنیشنل میں اس کا یونٹ ہوتا ہے سیکنڈ، اور اس کی علامت ہوتی ہے ایس۔ اسی طرح الیکٹرک کرنٹ کے لیے ہمارے پاس ہوتا ہے آئی، اور ایس آئی یونٹ جو ہے اس کو ہوتا ہے امپیئر، اور اس کی علامت ہوتی ہے اے ڈی۔ اس طرح روشنی کی شدت کے لیے ہمارے پاس ہوتی ہے لینتھ، اور سسٹم انٹرنیشنل یونٹ اس کو ہوتا ہے کنڈیلا، اس کی علامت ہوتی ہے سی ڈی۔ اسی طرح ٹمپریچر کے لیے اس کی علامت ہوگی ٹی فار ٹمپریچر، سسٹم انٹرنیشنل یونٹ اس کو ہوتا ہے کیلون، اور اس کو کے سے ظاہر کرتے ہیں۔ اور جو 7واں یونٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے مادے کی مقدار، اس کی علامت ہوتی ہے این یعنی کہ نمبر آف مولز، اور اس کا ایسا یونٹ ہوتا ہے مول، جس کو انگلش میں ایم او ایل مول سے پڑھتے ہیں۔ جس طرح ہمارے پاس بنیادی یونٹس ہوتے ہیں اسی طرح ہمارے پاس ماخوذ یونٹس بھی ہوتے ہیں۔ تو ان کی ڈیفینیشن بالکل آپ کو سٹارٹ میں مل جائے گی کہ ماخوذ مقداروں کی پیمائش میں استعمال ہونے والے یونٹس ماخوذ یونٹس کہلاتے ہیں۔ تو ماخوذ یونٹس کو بنیادی یونٹس کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی آپ کے پاس ٹیبل میں دیے گئے ہیں، سپیڈ، ایکسلریشن، والیوم، فورس، پریشر، ڈینسٹی، الیکٹرک چارج، یہ ہمارے پاس ماخوذ مقداریں ہیں، اور پھر ان کے آگے ان کے یونٹس دیے گئے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم نے پڑھا کہ طبعی مقداریں کیا ہوتی ہیں، طبعی مقداروں کی کتنی اقسام ہوتی ہیں، اس کے بعد سسٹم انٹرنیشنل یونٹس کیا ہوتے ہیں، انہیں کیوں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ٹاپک تھا بنیادی یونٹس کیا ہوتے ہیں اور وہ کتنے ہوتے ہیں اور ان کو کس طرح ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا ماخوذ یونٹس کیا ہوتے ہیں اور وہ کتنے ہوتے ہیں اور ان کو کس طرح ظاہر کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا آج کا لیکچر سمجھ آیا ہے تو کمنٹ میں آپ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے۔ انشاءاللہ آنے والے لیکچرز میں آپ کے لیے مزید آسانیاں کریٹ کریں گے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیجئے، اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کر دیجئے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو کی کنفرمیشن ملتی رہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی آفتاب حیدر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔